अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे और रमज़ान के जो आखिरी अयाम आ रहे हैं उसकी तैयारी में होंगे। जो गुज़र चुके हैं उसको याद कर रहे होंगे और जो गुज़र रहे हैं उसमें भरपूर अपने अल्लाह को याद कर रहे होंगे इंशाअल्लाह। चलें दुआ का आगाज़ करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। यसअलुहु मन फ़िस समावाति वल अर्ज़ि कुल्ल यौम हुवा फ़ी शअन वत्तक़ुल्लाह यअलमुकुमुल्लाह वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। मेरा अल्लाह और आपका अल्लाह हर चीज़ का जानने वाला है, इल्म रखने वाला है। इल्म के सफ़र के साथी हम सब इल्म की तलाश में हैं और जिस कदर भी इल्म को समेट सकें इस माह रमज़ान में, वो हमारे लिए पूरे साल के लिए खुराक बन जाए, आमीन। रमज़ान का महीना वो जिसमें कुरान नाजिल किया गया और फिर रमज़ान का महीना वो जिसका तज़किरा आता है एक रात का, खुसूसी रात जिसको हम सब लैलतुल क़द्र या शब क़द्र के नाम से जानते हैं। सब ने बेशुमार इसके बारे में सुना होगा, पढ़ा होगा, इसका तजर्बा किया होगा और इसकी तलाश और इसकी जस्तजू में भी रहे होंगे। लेकिन कभी हमने गौर किया कि इस रात में असल में क्या चीज़ है, इस रात की हकीकत क्या है? क्यों अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो कह दिया ना, वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, तू क्या जाने क़द्र वाली रात क्या है। तो यहीं से बात का आगाज़ करके आगे बढ़ते हैं। हम सूरह क़द्र जिसका नंबर है 97, सूरह नंबर 97 है, तो इसको पढ़ते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र, बेशक हमने उसे शब क़द्र में नाजिल किया। कितना क्लियर कट अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि बेशक हमने उसे क़द्र वाली रात में नाजिल किया। किसको नाजिल किया? अल्लाह आपने। तो हमें पता चला कि तो कुरान की बात हो रही है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि मैंने इसे उस रात में नाजिल किया जो क़द्र वाली बन जाएगी तेरे लिए, जो उसको पालेगा। बहुत ज़्यादा लोग, बहुत ज़्यादा तादाद हम लोग रात को तलाश कर रहे हैं, रात की तलाश में निकलते हैं। सवाल यह है कि हमें रात को तलाश करना है या उस रात में जो नाजिल हुआ है उसे तलाश करना है। पॉइंट है, गौर करेंगे, सोचेंगे तो हमें ख़ुद पता चलेगा कि हमारी तलाश किस चीज़ की है। फॉर एग्ज़ाम्पल, जो बार बार मिसाल भी देते हैं हम लोग कि आपके सामने फ़र्ज़ कीजिए कि 30 बॉटल्स पड़ी हुई हैं या 30 डब्बे पड़े हुए हैं और एक डब्बे में सोने का सिक्का है। तो अब आप 30 डब्बों में क्या तलाश करेंगे? सोने का सिक्का या डब्बा? एक डब्बे में एक सिक्का पड़ा सोने का, आपकी तलाश क्या है? आपकी तलाश डब्बा नहीं है, आपकी तलाश वो सोने का सिक्का है। तो इन 30 रातों में एक रात अल्लाह के हुक्म से ऐसी आती है जिसमें आपको उस रात की कदर का एहसास होता है। वो रात कौन सी होती है? वो रात वो होती है जब ये कुरान आपसे टकराता है, ये आपके दिल में उतरता है और आप महसूस करते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है हमारे पास इसके रहनुमाई के लिए, और ये भी कहा गया कि ताक रातों में तलाश करो। इसकी भी हकीकत जान लेते हैं कि असल में है क्या। देखें, पूरे का पूरा महीना रमज़ान का जो है ना, इसमें हर रात वैल्यूबल हो सकती है उनके लिए जो कोशिश करेंगे। मैंने देखा ना, हमारी ज़िंदगी में जो बच्चे होते हैं या हम भी जब बच्चे रहे या बड़े हुए, या हम अपने बच्चों से कहते हैं कि बेटा एग्ज़ाम के दिन नहीं पूरा साल पढ़ा करो। बाज़ बच्चे पूरा साल पढ़ते हैं। अच्छा, बाज़ बिल्कुल हमारी तरह होंगे तो एग्ज़ाम से कुछ हफ़्तों पहले वालिदैन के प्रेशर आता था कि पढ़ लो, और उस पर भी नहीं मानते तो आखिरी अय्याम में कहा जाता है कि खुदा के वास्ते अब तो पढ़ लो। तो ये आखिरी ताक रातों में तलाश करने की जो शिद्दत से बात की गई है, वो भी एक तरह से इस तरह से हो सकती है। वरना तो बाज़ लोगों को देखा सुना पहले रमज़ान से ही उनकी कैफियत, पहले रमज़ान से ही क़द्र वाली रात पा लेते हैं, यानी कुरान को इस तरह से पा लेते हैं कि उनकी पूरी माह रमज़ान जो होती है ना, इसी की याद में, इसी में रहती है, और फिर ये सिलसिला इनकी पूरी ज़िंदगी के लिए चलता है। सच्चे दिल से पुकारा अल्लाह को, सच्चे दिल से किसी ने रात पाली तो फिर रात
آپ کی زندگی میں فجر کروا کے ہی رہتی ہے. دیکھیں نا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، بے شک ہم نے اسے شب قدر والی رات میں نازل کیا. وما ادراک ما لیلۃ القدر، تجھے پتہ ہی کیا ہے وہ ویلیوبل رات کیا معنی رکھتی ہے. لیلۃ القدر خیر من الف شہر، شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے. پوری زندگی ہزاروں مہینے میں نے آپ نے گزار دیے نا، وہ ایک چیز کا مل جانا اس رات میں. کس چیز کا مل جانا؟ جو نازل ہوا. کیا نازل ہوا؟ قرآن نازل ہوا. خدا کے واسطے اس چیز کو ہم سمجھیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن کی بات کرے، اس قرآن کو پالو، اس قرآن کو پالو. اور رمضان کے مہینے میں شدت پہ آئے گا، کیونکہ رمضان کا مہینہ وہ جس میں قرآن نازل کیا گیا. بار بار اللہ تعالیٰ سمجھاتے ہیں، کہتے ہیں تنزل الملائکہ روح فیہا باذن ربہم من کل امر. اس میں ملائکہ روح اپنے رب کی اجازت سے ہر معاملے کا حکم لے کے نازل ہوتے ہیں. آپ اور میں نے شروع کے دنوں میں علم کی سفر میں پڑھا تھا کن فیاکون. اللہ مالک ہے نا کن فیاکون کے، کہتے ہیں ہو جا تو ہو جاتی ہے. تو وہی تو گھڑیاں ہوتی ہیں اس رات میں جب آپ کے دل میں اللہ بس جاتا ہے، جب اللہ سے آپ قریب ہو جاتے ہو، تو وہاں کن فیاکون مانگے نا اللہ کا کہ اے اللہ، آپ کے اختیار میں ہر چیز ہے. آپ کے فرشتے، آپ کا عمر، آپ کے روح، ہر چیز لے کے اترتے نا. تو اللہ اس رات کو میرے قدر والی بنا کے اس کا شعور دے دیجئے مجھے. کہا جاتا ہے سلام ہی حتی مطلع الفجر، تم پہ سلامتی ہو اور طلوع فجر تک سراپا سلامتی ہے. طلوع فجر کیا ہے؟ اس کا مطلب ہم وہ بھی لے سکتے ہیں جو عرف عام میں ہے کہ صبح جو فجر ہوتی ہے اس کو بھی کہا جاتا ہے، وہ بھی صحیح ہے. لیکن ایک اور مطلب بھی تو ہے نا، آپ کی زندگی کا اجالا، میری زندگی کی فجر، یہ بھی تو ہے نا کہ جب یہ قرآن آپ کو مل جائے گا، مجھے مل جائے گا، تو ہم اندھیرے سے نکل کے اجالے میں آئیں گے، زندگی میں فجر ہو جائے گی. اور پھر یہ فجر ایسی دعا کرنی چاہیے کہ میری اور آپ کی موت تک قائم رہے. یہ اصل فجر ہے. فجر کہتے ہیں اندھیرے کو پھاڑنا. میری زندگی، آپ کی زندگی غفلت میں نا، تو اللہ کہہ رہا ہے ایک ایسی رات آئے گی، ایک ایسی رات آئے گی جو تمہاری زندگی میں اجالا بکھیر دے گی. اور وہ رات میں ہم نے ایک چیز نازل کی، اس کو پکڑ لو، وہ ہے قرآن. سورہ دخان میں بھی اس کا تذکر آتا ہے. جو بہت سے لوگ اس میں رمضان کی طرف لیتے ہیں، قدر کی طرف لیتے ہیں، اور کچھ لوگ 15 شعبان کو لیتے ہیں. لیکن میرا رجحان اس طرف زیادہ ہے کہ یہ بھی رمضان کی بات ہے، جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم والکتاب المبین انا انزلناہ فی لیلۃ المبارکہ انا کنا منذرین. حامیم قسم واضح کتاب کی کہ بے شک ہم نے اسے ایک مبارک رات میں نازل کیا. وہی رمضان کی راتوں میں سے ایک رات میں یہ چیز آپ کو نزول ہوگا. کسی پہ نزول ہوتا ہے جو مانگتا ہے اپنے اللہ سے اپنے آپ کو. فیہا یفرق کل امر حکیم، اس رات میں ہر حکمت امر کا تصفیہ ہو جاتا ہے. بہترین بہترین فیصلے ہوتے ہیں جب قرآن آپ کو ٹچ کرتا ہے، قرآن آپ کے دل میں بستا ہے. امر من عندنا انا کنا مرسلین، حکمن ہماری جانب سے، بے شک ہم ہی بھیجنے والے ہیں. اس امر کو بھیجنے والا اللہ ہے. رحمت من رب کا، تیرے رب کی طرف سے رحمت کو. انہ سمیع علیم، بے شک وہ سننے والا جاننے والا ہے. میرا رب سنتا بھی ہے، میرا رب جانتا بھی ہے. اور دیکھیں یہاں بھی ہے نا وہ سمیع علیم، جانتا ہے، علم رکھتا ہے. آپ اپنے اللہ سے باتیں کریں، میں اپنے اللہ سے باتیں کروں، اللہ سنتے ہیں. سننے کے بعد اپنے علم کی بدولت مجھے اور آپ کو وہ عطا کرتے ہیں جس کے میں اور آپ متلاشی ہیں، جس کے تلاش میں نکل، جس سفر پہ نکلے ہیں. اس رمضان کو خدا کے واسطے قرآن سے اپنے آپ کو جوڑیں. رات کو گڑ گڑائیے، رات کو اللہ کے پاس جائیں، اللہ سے باتیں کریں، اور اس طرح سے باتیں کریں کہ آپ ایک رحمان اور رحیم سے باتیں کر رہے ہیں. اللہ رحمان اور رحیم مالک یوم الدین، ڈے آف ججمنٹ ود رحمان الرحیم آپ کے لیے میرے لیے بن جائے گا نا. اگر میں نے اور آپ نے اس دنیا میں اس رحمان الرحیم سے دوستی کی تو یوم حشر یقیناً رحمان الرحیم کی صورت میں ہمیں ملے گا. ہم اللہ کی اسی صفت سے بازیاب ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. چلیں ایز یوزول پڑھنے میں، سننے میں، سمجھنے میں غلطی ہوگا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف کریں. آپ بھی معاف کیجیے گا. زندگی بخیر، کل تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.